तरक्की की मंजिलें तय करता पंजाब, तरक्याती मंसूबों के लिए 25 अरब रुपए मंजूर। डीजी खान टीचिंग अस्पताल में मदर एंड चाइल्ड ब्लॉक की तामीर के लिए 6 अरब 7 करोड़ मुख्तस। बहावल विक्टोरिया अस्पताल और शेख जैद अस्पताल में बंद यूनिट के क्याम के लिए 2-2 अरब मंजूर। आरटीआई मुल्तान की स्कूल ऑफ नर्सिंग एंड मिडवाइफरी के लिए अपग्रेडेशन की पोजीशन पेपर मंजूर। फंड्स की मंजूरी सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के 44वें इजलास में दी गई। भावलपुरियों की किस्मत खुल गई, 5 अरब 75 करोड़ रुपए के तरक्याती मंसूबे मंजूर। सड़कें बहाल, पंजाब खुशहाल प्रोग्राम के तहत 86 स्कीम्स पर काम होगा। एमपीए शोएब अवैसी का कहना है कि 30 सड़कों को टीएसटी जबकि 56 सड़कों को कारपेट किया जाएगा। स्मॉग के खात्मा, आवारा कुत्तों की तल्फी के लिए इकदाम। एंटी स्मॉग एसओपीज पर सख्ती से अमल किया जाए। कूड़ा जलाने वालों को जेल की हवा खाना पड़ेगी। मोहल्लों में आवारा कुत्तों की निशानदेही की जाए। एमसी लोधरा के शहर भर में ऐलानात। मुल्तान में डेंगू के मरीज मुश्किल का शिकार। प्लेटलेट्स के लिए इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन मार्केट से गायब। मरीज मौतो हयात की कश्मकश में मुब्तला। मेडिकल स्टोर्स मालिकान के मुताबिक डिमांड ज्यादा, सप्लाई बिल्कुल नहीं है। मुल्तान में हेपेटाइटिस के मरीज बढ़ने लगे। शहबाज शरीफ अस्पताल में 7,924 मरीज रिपोर्ट। 6 माह में 5,613 मरीजों की स्क्रीनिंग। 1,442 मरीजों की वैक्सीनेशन की गई। सर्दी में गैस तो मिलनी ही नहीं, लकड़ी ही जलाना पड़ेगी। जहानिया में सर्दी आते ही लकड़ी भी महंगी हो गई। 800 रुपए मन वाली लकड़ी की कीमत 1200 रुपए हो गई। कोट मिठन में लकड़ी 1000 रुपए मन। जतोई में गैस लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। शहर में 20 से 22 घंटे तक गैस लोड शेडिंग की जाने लगी। सोने की कीमत ब्रेक के बाद फिर बढ़ने लगी। 24 घंटे में फी तोला सोना 6,000 रुपए महंगा। 24 कैरेट सोना 4,30,000 रुपए फी तोला। 22 कैरेट सोना 3,94,000 रुपए फी तोला रिकॉर्ड। गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल करना इम्तिहान। मुल्तान में विक स्टेशन पर गाड़ियों की कतारें। 3 रोज से लाइन में खड़े हैं, नंबर नहीं आ रहा। शाम 6 बजे विक स्टेशन बंद हो जाता है। रोजगार मुतासिर हो रहा है, ट्रक ड्राइवर्स की दोहाई। पाकिस्तान रेलवेज का शेड्यूल दरहम बरहम। मुल्तान में मुसाफिर ट्रेन घंटों ताखीर का शिकार। लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस 5 घंटे। कराची से पेशावर जाने वाली खैबर मिल एक्सप्रेस 3 घंटे। कराची से रावलपिंडी जाने वाली तेजगाम 2 घंटे और लाहौर से कराची जाने वाली खैबर मिल 1 घंटा लेट हुई। मुसाफिर इंतजार की सूली पर लटक गए। रेलवे हुकाम की मुबैना गफलत, जिंदगियां दाव पर लग गई। खानेवाल में रेलवे राब्ता पुल खस्ता हाल। 1 माह बाद पुल मुरम्मत किए बगैर ही खोल दिया गया। पुल को जंजीरों से बांधकर चलाया जाने लगा। कोई भी सानिहा पेश आ सकता है, नोटिस देने की अपील। हफ्ता पहले मुझे ट्रैवल करना था कराची के लिए, आया हूँ तो ये पुल उस वक्त बंद किया हुआ था ना। तो अभी अगर खोला गया है तो डेफिनेटली इसको मरम्मत करके प्रॉपर जो है उसके बाद खोलना चाहिए था। रिस्क तो अभी भी वैसे ही है। अगर खुदा न खास्ता आप कोई हादसा हो जाता है तो जानी नुकसान का फिर अंदेशा है। यहाँ वाक़या जो हुआ है बेटा वो हमारे आंखों के सामने हुआ। ये पुल को कोशिश कर मेहरबानी इसको नवा तैयार किया जाए। मुसाफिरों को भी हम यही कहते हैं कि पुल का रास्ता बंद है, मगर मुसाफिर नहीं रुकते, मुसाफिर चलते रहते हैं। पार्किंग प्लाजा के बावजूद मसाइल जू के तू। कचहरी चौक मुल्तान में गाड़ियां सड़क पर पार्क। सार्किलिन की गाड़ियां पुल के नीचे होती हैं। सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार मौलवी अदनान अहमद की गुफ्तगू। टूटी सड़क फौरी मुरम्मत करने की अपील। डीजी खान में सड़क की तामीराती काम एक बार फिर रुक गया। अस्पताल चौक से मुशर्रफ चौक तक पत्थर डालकर काम छोड़ दिया गया। गर्दो गुबार में सांस लेना मुहाल, कारोबार बुरी तरह मुतासिर। शहरियों का इंतजामिया से फौरी सड़क की मुरम्मत का मुतालबा।
بھاولپور کے علاقہ نوشہرہ جدید میں علی واہن روڈ خستہ حال، ٹوٹ پھوٹی سڑک کو 15 سال گزر گئے، گڑھوں سے حادثات معمول، راہگیر مشکلات سے دوچار، ادھر فقیر والی میں ہائی وے منصوبہ 3 سال بعد بھی تاخیر کا شکار۔ بانسوں کے سہارے لٹکتی تارے، کسی بڑے سانحے کے اشارے، ڈی جی خان گلشن آباد میں بجلی کا نظام درہم برہم، معمولی ہوا بھی چلی تو تارے زمین کو چھونے لگتی ہیں، جان ہتھیلی پر رکھ کر گلی سے گزرتے ہیں، مکین سراپا احتجاج، نوٹس دینے کی اپیل۔ ملتان میں پلسی تلماڑی پر ڈاکوؤں نے ناکہ لگا لیا، ساہیوال اور چیچا بطنی سے جانور لانے والے شہری لٹ کے، ڈکیت محمد رمضان اور فیصل عبید اللہ سے ڈالے سمیت 5 گائے چھین کر فرار، متاثرین کی اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ جامپور میں شہری پر بی ایم پی کے اہلکاروں کے تشدد کا معاملہ، ڈپٹی کمشنر راجن پور کے حکم پر انکوائری رپورٹ مکمل، جرم ثابت ہونے پر بارڈر ملٹری پولیس کے 6 اہلکاروں کی نوکری سے چھٹی، اہلکار سماعت کے دوران پیش بھی نہ ہوئے۔ بھاولپور سبزی منڈی کی بھی سنی گئی، منڈی کا نام تبدیل کر کے وزیر اعلیٰ کاشتکار بازار رکھ دیا گیا، نام تبدیلی کے ساتھ ہی ترقیاتی کاموں کا آغاز، ریٹس کے لیے مرکزی گیٹ پر سکرین نصب۔ کانپور میں ترقیاتی منصوبے التوا کا شکار، ڈپٹی کمشنر رحیم خان ظہیر انور جپا کا نوٹس، فلائی اوور اور کیڈٹ کالج منصوبے فوری فعال کرنے کا حکم، دریاسنا ڈی سی کی تاجروں سے ملاقات، صفائی تجاوزات کے خاتمہ، سہولیت کی فراہمی پر تبادلہ خیال۔ کمشنر ڈی جی خان کا دورہ سینٹر آف ایکسیلنس، اے آئی بیس سائنسی ماڈلز کی نمائش کا افتتاح کیا، روبوٹک اسمارٹ سسٹمز اور ڈیٹا پروسیسنگ ماڈلز کا معائنہ، کمشنر نے طلباء کی تخلیقی صلاحیت اور مہارتوں کو خوب سراہا۔ سیلاب متاثرین کی بحالی کا مشن، اسلامیہ یونیورسٹی اور تنظیموں کے اشتراک سے سیلاب متاثرین کو 5 نئے گھر الاٹ، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران نے گھروں کی چابیاں سیلاب متاثرین کے حوالے کر دی۔ میاں والی میں 4,67,000 ایکڑ گندم کاشت کرنے کا ہدف، سپرنٹینڈنٹ زراعت سی اکرم نیازی کی طرف سے 50% ہدف حاصل کرنے کا دعویٰ، کہتے ہیں امید ہے ہدف سے زیادہ گندم کاشت ہوگی، بہاولپور ڈویژن میں بھی گندم کی کاشت جاری، ڈائریکٹر زراعت جمیل غوری ہدف کے حصول کے لیے پرعزم، کہتے ہیں 13 لاکھ ایکڑ پر گندم کاشت کی جا چکی ہے، بہتر فصل کے لیے کسانوں کو تصدیق شدہ بیج استعمال کرنا ہوگا۔ ملتان میں فاطمہ گروپ کے زیر اہتمام سرسبز گندم کنونشن، سیکرٹری زراعت افتخار علی سہور، صدر کسان اتحاد خالد کھوکھر کی شرکت، سیکرٹری زراعت کا کہنا تھا کہ 2024 اور 25 کسانوں کے لیے مشکل سال تھے، حکومت کی گندم خریداری پالیسی پر سختی سے عمل ہوگا۔ سردیوں کا بہترین پھل، مبارکپور میں کینو تیار، باغات میں پیڑوں پر پھل ہی پھل، باغبان خوش، مقامی پھل منڈی میں کینو کی خرید و فروخت، باغبانوں کے مطابق پیداوار زیادہ اور پھل اچھا ہے۔ اور لالی ووڈ فلم نیلوفر کا گانا تم ہی ہو ریلیز، فلم میں گانا اداکار فواد خان اور ماہرہ خان پر پکچرائز کیا گیا، فلم نیلوفر 28 نومبر کو سینما گھروں کی زینت بنے گی۔